अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। यसन अल कुरान नाम के साथ तफसीर का लेसन नंबर 6.31 है, यानी छठे सूरे का लेसन नंबर 31। इस लेसन को हमने दो हिस्सों में तकसीम किया है। पहले हिस्से में सूरे अनाम आयत 51 की तिलावत तर्जुमे के साथ तफसीर बयान की गई है और दूसरे हिस्से में इस आयत का वर्ड टू वर्ड और फ्रेज टू फ्रेज उर्दू और इंग्लिश ट्रांसलेशन प्रेजेंट किया गया है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अंजिर बिहिल लज़ीना यखाफूना अन युहशरू इला रब्बिहिम लैसा लहुम मिन दूनिही वलिय्युन वला शफीउन लअल्लहुम यत्तकून। और डराएं इससे उन लोगों को जो खौफ रखते हैं कि वो जमा किए जाएंगे अपने रब के सामने, नहीं उनके लिए इसके सिवा कोई हिमायती और न शिफाअत करने वाला, ताकि वो तक़वा इख्तियार करें। तफसीर आयत देखते हैं। आयत का पहला हिस्सा एक बार रिवाइज करते हैं। व अंजिर बिहिल लज़ीना यखाफूना अन युहशरू इला रब्बिहिम, और डराएं इससे यानी कुरान से उन लोगों को जो खौफ रखते हैं कि वो जमा किए जाएंगे अपने रब के सामने। मामला क्या था? क्यों अल्लाह ताला अपने महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाते हैं कि जो लोग अल्लाह पर ईमान लाए और आखिरत के हिसाब किताब पर यकीन रखते हैं, बल्कि अपने अमाल की गिरफ्त में आने से डरते हैं, उन्हें खिताब किया जाए, उन्हें एक अहम बात बताई जाए कि हशर के दिन सिवाय अल्लाह के उनका कोई दोस्त होगा और न शफी होगा। बात दरअसल यह है कि सिर्फ अहले किताब ही नहीं बल्कि मुशरिकीन अरब भी इस खाम ख्याली में मुब्तला थे, यानी इस गलत फहमी में मुब्तला थे कि अल्लाह से चाहे वो कितनी ही सरकशी करें, उनके अमाल चाहे कितने ही बद क्यों ना हो, बिगड़े हुए क्यों ना हो, वो बख्शे जाएंगे। अहले किताब यानी यहूद और नसारा का यह ख्याल था कि वो अल्लाह के बेटे हैं और उसके मुहिब हैं, यानी पसंदीदा हैं, चहीते हैं। सूरह माइदा में इसका जिक्र आया है। वक़ालतिल यहूदु वन नसारा नहनु अब्नाउल्लाहि व अहिब्बाउहु, और यहूद और नसारा कहते हैं कि हम अल्लाह के बेटे और उसके प्यारे हैं। अगर उनके दावे में सच्चाई होती तो क्यों अल्लाह ताला उनको दुनिया व आखिरत के अजाब में मुब्तला करता, बल्कि अल्लाह की नजर में तो वो भी दूसरे बंदों की मिसल हैं। देखें अल्लाह का जवाब, कुल फलिमा युअज़्ज़िबुकुम बिज़ुनूबिकुम बल अंतुम बशरुम मिम्मन खलक़, फिर तुम्हारे गुनाहों के बास वो तुम्हें क्यों अजाब देता है, बल्कि तुम भी और मखलूक़ात की तरह बशर हो। ये अल्लाह की इज़्न और उसकी हिकमत है जिसकी बुनियाद पर वो फैसले करता है कि किसको माफ करे और किसे सजा दे। यग़फ़िरु लिमन यशाअ व युअज़्ज़िबु मन यशाअ, जिसे चाहे बख्श दे और जिसे चाहे सजा दे। अहले किताब इस गलत फहमी में मुब्तला थे कि अगर किसी वजह से वो जहन्नुम में दाखिल भी कर दिए जाएं तो उसकी आग सिर्फ चंद दिन ही उनको छुएगी। वक़ालू लन तमस्सना अन्नारु इल्ला अय्यामम मअदूदा, और कहते हैं हमें सिवाय चंद गिनती के दिनों के आग नहीं छुएगी। यहाँ भी अल्लाह ताला उनको जवाब देते हैं कि क्या अल्लाह ने उनसे ऐसा कोई अहद ले रखा है कि उनके आमाल बद पर भी उन्हें जहन्नुम की आग नहीं छुएगी? ये तो सिर्फ उनकी खाम ख्याली है, गलत फहमी के सिवा कुछ नहीं। कुल अत्तखज़्तुम इंदल्लाहि अहदन फलन युखलिफुल्लाहु अहदहु, कह दो क्या तुमने अल्लाह से कोई अहद ले लिया है कि हरगिज अल्लाह अपने अहद के खिलाफ नहीं करेगा। अहले किताब की तरह मुशरिकीन अरब भी इस गलत फहमी में मुब्तला थे कि दुनिया व आखिरत का कोई अजाब उन पर नाजिल हुआ तो उनके बातिल माबूद उनको उससे बचा लेंगे। यानी सिर्फ अहले किताब ही मुगालते में नहीं थे बल्कि मुशरिकीन अरब भी इस तरह की गलत फहमियों का शिकार थे। लेकिन जब कभी किसी मुसीबत में उनकी जान को खतरा महसूस होता तो वो अल्लाह वाहिद ही को नजात के लिए पुकारते थे। यानी मुशरिकीन मक्का का ये मामूल था कि जब कभी कोई बड़ी मुसीबत आती तो किसी झूठे माबूद को नहीं पुकारते बल्कि सिर्फ अल्लाह ही को पुकारते, चूंकि उनको मालूम था कि हक सिर्फ अल्लाह ही की जात है और कुछ नहीं। कुल अरअयतकुम इन अताकुम अज़ाबुल्लाहि औ अततकुमुस्साअतु अग़ैरल्लाहि तदऊन इन कुंतुम सादिक़ीन, कह दो देखो तो सही, अगर तुम पर खुदा का अजाब आए या तुम पर क़यामत ही आ जाए तो क्या खुदा के सिवा किसी और को पुकारोगे अगर तुम सच्चे हो। जो रवैया अहले किताब और मुशरिकीन ने अल्लाह के साथ रखा है, मुमकिन है जो मोमिन बंदे अल्लाह, उसके रसूल और आखिरत के हिसाब किताब पर ईमान लाए हैं वो भी शायद एक आने वाले दौर में ये समझने लगे कि वो अहले किताब की तरह अल्लाह के मुहिब हैं, चहीते हैं, वजह चाहे कोई हो। मुमकिन है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के बाद एक ऐसा दौर आए या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के ही कुछ कच्चे ईमान वाले मुसलमान ये समझने लगे कि वो भी अल्लाह के चहीते हैं, चाहे कुछ कर लें वो बख्श दिए जाएंगे। लिहाजा उनके आमाल चाहे कैसे ही बुरे क्यों न हो, दुनिया में भी अजाब उनसे टलता रहेगा और आखिरत में भी उनको अजाब जहन्नुम छू ना सकेगा। और फिर यहूद और नसारा जो समझते थे
کہ وہ نبیوں کے اولاد ہونے کے سبب بخشے جائیں گے، اگر مسلمانوں کے ذہن میں بھی یہ بات رہ گئی کہ وہ کسی بڑے بزرگ یا ولی اللہ کے اولاد ہیں یا ان کی نسل سے ہیں، وہ چاہیں کتنی ہی اللہ سے سرکشی کر لیں وہ بھی بخش دیے جائیں گے، تو یہ ان کی غلط فہمی ہے۔ یعنی یہ بات ممکنات میں سے ہے کہ مسلمان خود بھی اہل کتاب کی طرح اپنے آپ کو کسی بزرگ کی نسل سے سمجھیں یا کسی صحابہ رسول کی نسل سے سمجھیں اور یہ خیال کریں کہ وہ بخش دے جائیں گے چاہے کتنی ہی سرکشی اللہ سے کریں، تو یہ ان کی غلط فہمی ہے۔ لیس لہم من دونہ ولی ولا شفیع لعلہم یتقون، نہیں ان کے لیے اس کے سوا کوئی حمایتی اور نہ شفاعت کرنے والا تاکہ وہ تقوی اختیار کریں۔ سرکشی اگر اس حد تک پہنچ گئی کہ اللہ کی وحدانیت کا انکار ہو رہا ہے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے ساتھ مذاق ہو رہا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ کسی کو نہیں بخشے گا، چاہے وہ اہل کتاب ہوں، مشرکین عرب ہوں یا مسلمان ہونے کا لبادہ پہنے کسی بزرگ کی اولاد ہوں۔ حشر کے دن ان کا کوئی دوست ہوگا اور نہ ہی ان کے حق میں سفارش کرنے والا کوئی ہوگا۔ لیکن اگر کسی نے اس حد تک سرکشی نہیں کی ہے بلکہ اللہ کے وحدانیت کو مانتا ہے، اللہ کے رسول کی رسالت کا اقرار کرتا ہے اور جانے انجانے میں اس سے کچھ گناہ ہو گئے ہیں جن پر وہ شرمندہ ہے، تو ممکن ہے کہ اللہ کے اذن سے اس کی کوئی سفارش کرے۔ اس بات کی تصدیق قرآن خود کرتا ہے، یعنی قرآن میں شفاعت کا انکار نہیں کیا گیا ہے بلکہ قرآن خود اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ شفاعت ممکن ہے لیکن اللہ کے اذن سے ممکن ہے۔ سورہ بقرہ آیت 255 میں اس کا تذکرہ ہے، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، ایسا کون ہے جو اس کی اجازت کے سوا اس کی ہاں سفارش کرے، یعنی اگر اللہ اجازت دے تو ہی سفارش ممکن ہے۔ اور سورہ انبیاء میں بھی تذکرہ آیا ہے اس بات کا، وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَىٰ وَهُمْ مِنْ خَشْيَتِهِ مُشْفِقُونَ، اور وہ شفاعت بھی نہیں کرتے مگر اسی کے لیے جس سے وہ خوش ہو اور وہ اس کی ہیبت سے ڈرتے ہیں، یعنی شفاعت کرنے کا جس کو اللہ نے حق دیا وہ اسی کے حق میں شفاعت کریں گے جس نے اللہ کی وحدانیت کا انکار نہیں کیا، جس نے اللہ کے رسولوں کی رسالت کا انکار نہیں کیا۔ ایک حدیث میں ہے، میری سفارش میری امت میں سے گناہ کبیرہ والوں کے لیے ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت امت کے ان لوگوں کے حق میں ہوگی جنہوں نے گناہ کبیرہ کیا، کیونکہ اللہ نے وعدہ کیا کہ جو گناہ کبیرہ سے بچے گا گناہ صغیرہ تو وہ خود ہی معاف کر دے گا۔ ایک اور حدیث میں ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر اٹھاؤ، جو کہو وہ سنا جائے گا، جو مانگو گے وہ دیا جائے گا، جو شفاعت کرو گے قبول کی جائے گی۔ متعدد آیات و احادیث سے بات ثابت ہوتی ہے کہ پیغمبران اسلام، شہداء، صالحین وغیرہ کو بھی شفاعت کا حق اذن خدا سے حاصل ہے۔ یومئذ لا تنفع الشفاعۃ الا من اذن له الرحمن ورضی له قولا، اس روز شفاعت کسی کو فائدہ نہ دے گی سوائے اس کے جسے رحمان اجازت دے اور اس کی بات کو پسند کرے۔ لا یملکون الشفاعۃ الا من اتخذ عند الرحمن عہدا، کسی کو شفاعت کا اختیار نہ ہوگا سوائے اس کے جس نے رحمان سے عہد لیا ہو، یعنی اللہ تعالیٰ جس کو چاہے شفاعت کا اختیار دے اور جس کے حق میں چاہے دے، کوئی اپنی مرضی سے کسی کے بھی حق میں شفاعت نہیں کر سکتا۔ اہم نکات دیکھتے ہیں اس تفسیر کے۔ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہیں اور فرماتے ہیں مومن بندے جو آخرت پر یقین رکھتے ہیں ان سے کہہ دیں کہ وہ مشرکین اور اہل کتاب کی طرح خام خیالی میں مبتلا ہو کر اپنی آخرت خراب نہ کر لیں۔ ان کو یہ غلط فہمی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول اور اس کے احکامات سے چاہے کتنی سرکشی کیوں نہ کر لیں ان کی مغفرت اور بخشش یقینی ہے، چونکہ انبیاء کی اولاد ہونے کے سبب اللہ کے محب ہیں، پسندیدہ ہیں۔ لیکن یہ بات حق ہے کہ اللہ اور اس کے رسولوں سے سرکشی کرنے والوں کا آخرت میں کوئی دوست ہوگا اور نہ شفیع ہوگا۔ اس بات پر یقین کریں اور تقوی اختیار کریں تاکہ دنیا و آخرت کی فلاح پائیں۔ اس لیسن کا دوسرا حصہ ہے ورڈ ٹو ورڈ اینڈ فریز ٹو فریز ٹرانسلیشن، اردو اور انگلش میں سورہ انعام آیت 51 کا۔ دیکھیں ورڈ بائی ورڈ ٹرانسلیشن۔ وَأَنذِرْ، نون زال را سے اس کا روٹ ورڈ ہے، معنی اور ڈرائیں، خبردار کر دیں۔ اینڈ وارن، بھی اس سے یعنی قرآن سے، قرآن کی تعلیمات سے انہیں منور کریں، ان مومن بندوں کو جو اللہ سے ڈرتے ہیں، جو آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ وِتھ اٹ، الذین، ان لوگوں کو جو، دوز ہو، یخافون، خوف و فا سے ہے، معنی خوف رکھتے ہیں، فیئر، ان کے، دیٹ، یحشروا، وہ جمع کیے جائیں گے، they will be gathered، الا یعنی طرف، ٹو، ربہم، ان کا رب، their Lord، لیسا یعنی نہیں، not، لہم، ان کے لیے، for them، من یعنی کوئی، of، دون ہی، دال و نون سے، معنی اس کے سوا، خدا کے سوا، other than him، ولیون، کوئی حمایتی، دوست یا مددگار، پروٹیکٹر، بلا اور نہ، and not، شفیع، شین فاعل سے، معنی سفارش کرنے والا، شفاعت کرنے والا،
इंटरसेसर, लअल्लहुम ताकि वो, so that they, यत्तकून तक़वा इख्तियार करें, become righteous। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन देखते हैं उर्दू में आयत 51 का। वअंज़िर बिह, और डराएं इससे यानी कुरान से, अल्लज़ीना यख़ाफ़ून, उन लोगों को जो खौफ रखते हैं, अन युहशरू, कि वो जमा किए जाएंगे, इला रब्बिहिम, अपने रब के सामने, लैसा लहुम, नहीं उनके लिए, मिन दूनी, कोई उसके सिवा, वलियुम वला शफीअ, हिमायती और न शफाअत करने वाला, लअल्लहुम यत्तकून, ताकि वो तक़वा इख्तियार करें। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। और डराएं इससे उन लोगों को जो खौफ रखते हैं कि वो जमा किए जाएंगे अपने रब के सामने, नहीं उनके लिए कोई इसके सिवा हिमायती और न शफाअत करने वाला, ताकि वो तक़वा इख्तियार करें। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन देखते हैं इंग्लिश में। वअंज़िर बिह, and warn with it, allazina yakhafun, those who fear, an yuhsharu, that they will be gathered, ila rabbihim, to their Lord, laysa lahum, not for them, min dunihi, except him, waliyun wala shafi'ah, any protector, nor any intercessor, la'allahum yattaqun, so that they become righteous। Complete translation देखें। And warn with it, those who fear that they will be gathered to their Lord, not for them, except him, any protector, nor any intercessor, so that they become righteous। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين۔